तमाम हमद और सना है उस रब ज़ुल जलाल के नाम की जो बड़ा रहमान करीम है, और सलाम और दुरूद हो खातमुन नबिय्यीन पर, रहमतुल लिल आलमीन पर, जो ताइफ के बाजारों में पत्थर खा के भी दुआएं देता रहा। और मेरा सलाम हो आले अतहार पर, जिनके बारे खुदा कुरान मजीद में जिनकी तहारत की गवाही दे रहा है। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्सा अहलल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा। और मेरा सलाम हो सहाबा इकराम अजमाइन पर, जिन पर खुदा और रसूल बतूल राज़ी रहे, और सलाम औलिया अल्लाह पर, जिन्होंने सारी जिंदगी मोहम्मद व आले मोहम्मद की पैरवी में गुजारी। और मेरा सलाम हो आशिकान मुस्तफ़ा पर, जो अपनी खुशी और गम को मंसूब करते हैं ज़िक्र मुस्तफ़ा के साथ, ज़िक्र आले मुस्तफ़ा के साथ। और आज की तकरीब के राना जलील साहब, जनाब राना जलील साहब, खलील साहब, इन बरादरान की तरफ से, और जनाब इजाज़ साहब की तरफ से, हाफ़िज़ अतीक साहब, जमाल साहब, जितने इस खानदान के हम सबसे पहले कदीर तबलीग पेश करते हैं। और कि मौत एक ऐसा अटल फैसला है खुदा का जो हर एक के ऊपर आना है, और ये कोई शख्स भी इससे इनकार नहीं हो सकता। मैं कहा करता हूँ अक्सर ये बात कि हमारे इस दुनिया में ऐसे लोग भी हैं जो खुदा को नहीं मानते लेकिन मौत को जरूर मानते। और मौत का मानना और इस पे यकीन रखना हमें इस बात की दावत देता है, देखो मर हर एक ने जाना है। अगर मैं इसी घर की मिसाल लूं तो जवान भी इस दुनिया से गया, अभी रामा यासिर साहब जी गए, इनके वालिद मोहतरम गए, इनकी वालिदा गई। तो मौत किसी भी उम्र को नहीं देखती, ये खुदा का इख्तियार है जब चाहे। मैं एक बंदे को अज़रुए मज़ाज जो कह रहा था, एक पीर साहब है हमारे गुजरात शामुकीन के, वो कहने लगे पीर साहब अपना जो है बस मेरे मरने पे आपने ज़रूर आना। मैंने कहा यार पता नहीं तूने पहले मरना है कि मैं नहीं मरना, ये तो फैसला खुदा का है। तो फिर ये कहने लगा अज़रुए मज़ाज में ये बात कर रहा हूँ, फिर कहने लगा नहीं कि बस ये मेरे मरण से आना। मैं कहा मैंने डेट दस दी जी डेट में तुम मरना है। ये ऐसा है कि जो कोई भी जो है किसी के इख्तियार में नहीं, लिहाजा कोई मान न करे कि मैं कोई बड़ी चीज है। आए ना आने का पता, इतना दुनिया से जाने का पता। और मेरे दोस्तों एक बात जो बढ़ के करने जा रहा हूं, खलील साहब तुसी तवज्जो भी देंगे कि हजरत सादी एक जनाजे के साथ चल रहे हैं, जनाजे को दफनाया और वापस आए तो दुआ करने लगे, अल्लाह तेरा शुक्र है तूने मुझे बचा लिया। वो पूछा कि तो आप ये बात क्यों कर रहे हैं? कहा कि मौला कायनात अलैहिस्सलाम का फरमान है कि जब मासूमी में से फरमान है किसी को, कहा कि कोई मर जाए तो समझो तुम इस चारपाई पे लेटे हो, जब लोग उठाएं तो समझो तुम ही इसके ऊपर लेटे हो, और जब दफना दिया जाए वो शख्स जब वापस आने लगे समझो कि तुम्हें जिंदगी ने फिर रब ने एक मोहलत दी है। लेकिन यहां पे मरने वाले को यही समझा जाता है बस यही मरा है, मैंने तो मरना ही नहीं। जब तेरे ज़हन में बंदा ये बात रहेगी, सारी जिंदगी तो अपनी जिंदगी को, अपने मिजाज को बदल नहीं सकता। जब तुम्हें पता हो ना कि मैंने भी मरना है, तो कभी भी किसी की तरफ उंगली ना उठाए। अच्छा ये भी देखो, मैंने एक जगह ये बात, पीटीवी का एक प्रोग्राम था उसमें मैंने बात की, ये उंगली कैसी चीज है कि उठाता बंदा एक दूसरे की तरफ है, तीन अपनी तरफ होते हैं। एतराज जमील साहब
بندہ کر دوسرے طرح آتا ہے تو ایسا، لیکن 3 انگلیاں تجھے کہہ رہی ہیں تو ایسا. باتوں کو سمجھو یار. اور یاد رکھنا اپنے بچوں کو صحیح علماء کے پاس ان کی تربیت کرواؤ. بزرگوں کے پاس بیٹھنے کی توفیق ان کو ہونی چاہیے. بزرگوں کے پاس مجھے یاد ہے یہ چھوٹے چھوٹے تھے جب آدمان میں سارے، تو ان کی دادی کہا کرتی تھی کوئی اچھا سا قاری لاؤ، یہ جناب وہ کرت کیا کریں، انہیں سکھاؤں. یہ خواہش تھی ان کی ساری زندگی. جس ہمارے بچے نے اس بات کو پورا کیا. تو آئیے زندگی میں یاد رکھیں 1000 دفعہ یاد رکھیں، مرنا ہے، مرنے کو یقین اٹل سمجھنے والے. اگر نہیں سمجھے تو تیری قسمت، اگر تو سمجھتا ہے پھر تیری بدقسمتی، پھر بھی تو برائیوں کی طرف چل رہا ہے. ہر کوئی کتنا سستا کر دیا اس جملے کو کہ کفن کی جیب نہیں ہوتی. کتنے آرام سے ہم بول دیتے کفن کی جیب نہیں ہوتی، لیکن ہم اس قدر مالی دنیا کی دولت پہ اس طرح جھپٹ رہے ہیں جیسے باقی ہم کفن کے ساتھ جیب لے کے جائیں گے. پھر یاد رکھنا، میں اپنے والد صاحب کی بات بتاتا ہوں کہ وہ ایک بزنس کرتا تھا، اس میں غور کیجیے کسی نے میرے ساتھ فراڈ کر دیا. میرے والد صاحب نے مجھے دیکھا پریشان، تو کہیے کیا اس دور میں جو ہے وہ کافی بڑی رقم تھی. ایک بات کہہ کے مجھے تسکین دے دی، خدا کی قسم کے جملوں میں. والد صاحب نے فرمایا کہ بیٹے جس نے فراڈ کیا ہے پریشان تو اس کو ہونا چاہیے، اور جس نے تیرے ساتھ دھوکہ کیا ہے پریشان تو اس کو ہونا چاہیے. جب تیرے ہوگے تجھے مل جائے گا تو پریشان نہ ہو. تو خدا کی قسم کچھ عرصہ کے بعد باقی مجھے مل گئے جس کا اتا پتہ ہی نہ ہوا. باقی پریشان تو دھوکہ دینے والوں کو ہونا چاہیے. جس کے ساتھ ہوا ہے وہ خدا پہ چھوڑ کے تو دیکھ نہیں ہوگا، خدا پہ چھوڑ. اور ابھی پچھلے دنوں میں ایک یہ دوبارہ دہرا رہا تھا ایک شخص میرے ساتھ وہ بات. یاد رکھیں کوئی اپنے آپ کو مان نہ کرے. ایک جامع شریف ہے یہاں پہ بالکل اب تو فیس 10 کے 11 ادھر جا کے لگ گئے بھی اچھے کا. پیر صاحب کو انہوں نے بلایا تو میں نے کچھ عام فقیروں کی اولاد تو ہیں لیکن خدا کی ذات اپنا کرم بھی کبھی کبھی کر دیتے ہیں کہ نہ چاہ کے وہ ایک مضمون میں نے شروع کیا کہ جس میں بات یہ تھی کہ جو بھی تمہارے ساتھ کچھ زیادتی کرے میں تم خدا پہ چھوڑ دوں. خدا سے زیادہ طاقتور کوئی نہیں ہے. اگر تو یقین رکھتا ہے ایک دفعہ چھوڑ کے دیکھ، پھر دیکھ میں نے اور تم نے کیا کسی کو سزا دینی ہے جو خدا سزا دے گا اسے. اب یہ بات مجھے یہ کل بلکہ میں گیا تھا اسی طرف تو ایک شخص یاد کروا رہا تھا مجھے کہ یہ بات ہوئی تھی تو مجھے یاد آ گئی، تازہ ہو گئی نا بات. تو میں جب محفل کے بعد باہر آیا تو ایک شخص نے کوئی یا فیصلہ لگایا اور کہنے لگا سیدزادے میں پتہ نہیں اس راستے سے کیوں گزرا، یہ سنیے گا میں یہاں پہ کھڑا کیوں ہوا اور یہ تیری بات میں نے کیوں سن لی کہ سب سے بڑا بدلہ لینے والا طاقتور ذات وہ خدا کی ذات ہے. کہ میں اب وہ اپنا رشتہ وہ بتا رہا ہے کہ میں اپنے ماموں سگے ماموں کو مارنے کے لیے جا رہا ہوں. اب اس نے ڈیٹیل بھی مجھے دی کہ کیوں، کہ بہن کو طلاق بھی میں جائز دے دی، پھر سامان بھی واپس کر دوں. تو یہ نہ جانے مجھے اس بات نے کیوں روک لیا، میرے پاس تو طاقت ہی نہیں ہے بات. اور پھر میں وہاں پہ میں نے یہ بھی بات کی اے بندہ اپنی طاقت اگر آزمانا ہو نا، میں نے مولا کائنات کا وہ جملہ بتایا کہ ایک شخص کو کہا، وہ شخص کہنے لگا میں تو سرکار نے کہا اے بندے کھڑے ہو جا. کھڑا ہوا کا کام اٹھائی کہا دوسرے بھی اٹھا. کہتے ہیں کیسے اٹھا سکتے، بس یہ تیری اوقات. یہ بندہ
ये तेरी औकात है। तो कहते सुनने के बाद मैं रुक जाता हूँ और सुनिएगा, खुदा की कसम कुछ अरसा के बाद मुझे फोन आया और रोते रोते कहता है वही शख्स जो रुका था इस काम के, कहते कि मैंने क्या सजा देनी थी, ज्यादा ज्यादा गोली मार के मार देना था, आज वो रोज जीता है रोज मरता है। कैसे कि मैंने खुदा पे छोड़ा। कहता है एक वक्त आया मैंने खुदा पे छोड़ा, उसे घर वाले छोड़ गए, उसे घर वाले छोड़ के वो फारिज हुआ, बिस्तर के साथ बिस्तर हो गया। कहते हैं सारी गलाजत अपने ऊपर, वो मौत मांगता था, मौत नहीं मिलती थी, मौत मांगता था। कहते खुदा की साथ बहुत ताकतवर। याद रखना कभी भी अपने मान, अपने जिस्म पे मान न करना, ये तुम्हें धोखा दे रहा है ये जिस्म कि तू बड़ा ताकतवर है, तू बड़ा कमजोर है, तू इदराक रखने के बावजूद नहीं रखता। तू क्या समझता है कि तेरी ये ताकत सदा रहेगी? सदा ना बागी सदा ना बाग बहारा, सदा ना मापे हुस्न जवानी, सदा ना सोबत यार। जिन्हें यारों ते तू मान करना था, आज कोई किधरे कोई मड़ा मिट्टी दे थले ते आ इस तो पहले कि असी उस कब्र तक पहुंचिए, खुद पहुंचिए, आप अपना एहतसाब करिए खुद। कभी इस तरह में करने की कोशिश करो कि अपने गिरबान जाम के देखो और फिर फैसला करो कि तुसी कौन हो। ਜਿਹੜਾ ईमान किस गल का करते हो? पैसे का? इतने बड़े बड़े पैसे थोड़े आले तो मौजूद कितने गए? बड़े बड़े ताकतवर 35 गनमैन लैके चलने वाले। मैं तो कहना उस तो बड़ा बंदा डरपोक ही कोई नहीं जिहड़ा अपने आप को बहादुर गनमैन की जोर से समझदा। मैं कभी फिर इस तफसील से जाऊंगा, फकत एक कहना अल्लाह के वास्ते, ये जदों मां पे पूछ जाते ने खुदा औलाद बिखरना शुरू होती तो याद रखना वही एक बंदा होता है विचों जिहड़ा इकट्ठा कर सकता। तो आओ अपने विचों उन्हां बंदियां नूं ढूंढो जिहड़े तुहानूं इकट्ठे कर सकते, कि अपने आप भी ज़हनी तौर पर तैयार करो कि तुसां इकट्ठा होना है। अगर ये नहीं, मैं पता नहीं क्यों गल पे करना, और शायद ये मैंने कभी कहते होंगे कि वो जलील साहब कहते हैं कि मेरे वाले साहब ने इतने दिल सी तो मैंने कभी कभी थोड़े जो अपने वाले साहब नजर आते हैं। चलो और कोई नहीं, तुम मेरे तो बड़े हो, लेकिन इतना जरूर है कि मैं छोटे भरा के नाते जरूर आखा आओ सारे रल के पै जाइए, भुल जाइए सारे, सब कुछ इतने ही रहा है, वो तो वेख ही रहा। कोई बंदा अगर अज तक नाल लैके गया जो तो दस दो आओ मिल बइए ते आपस की सारियां रंजिशां दूर करिए ते मोहब्बत ते प्यार नाल जिहड़ा इक रवैये। और याद रखना जदों तुसीं चंगियाई वल टुर पाओगे ना, चंगियाई तुहानूं अपने आप गले लाना शुरू कर देगी और तुहाडीआं राहां भी खुद ब खुद खुलदियां चलियां जाणगियां, रिस्क दियां भी। याद रखो मेरे वाले साहब सरकार, तुसां बहुत सारे लोकां देखे प्रोफेसर मुस्लिम काज़म, वो सरकार फरमाते होंगे सन कि जिन्हों सुकून चाहिए मां के कदमां, जिन्हों रिस्क चाहिए प्यो के कदमां, तो कोई आ जाता से दुआ वास्ते कहते पुत्र तेरी मां जिंदा है, कहता सी ना जिंदा है, तो फिर पुत्र मेरे को की लेना है, जा जाके मां को दुआ करा है। तो अगर वो कहता ना मेरी मां मर गई, कहता वो बाबा जी सरकार फरमाते से अच्छा ते पुत्रा वो ते अल्लाह के और नेड़े हो गए, हाय हाय हैं वो ते रब के और नेड़े हो गए। वो जा मां की कब्र ते जा, कदमां ते हाथ रख के दुआ मां पूरी होई। ते इत्थे असी हाय हाय ये सब झूठ थे। बच्ची एक मेरे को आई सुनना कहने लगी, चूंकि वाले साहब साडे असी चुके मजलूमा फकीरां दी औलाद
وہ بہت ساری گلاں سارے خاندان دے عجیب اصول ہیں، وہ بیعت کرنا بھی شامل نہیں۔ وہ کہتے ہیں پتر بیعت کا مطلب ہوتا ہے کسی دے گناہاں دا بھار چک لینا، تے تم یہ دس تو اپنے گناہاں دا بھار چک سکنا ہے تے پھر تو گل کر اگلی گل۔ خیر میں تفصیل سے نہ جاواں، تے یاد رکھو میرے دوستو، سکون لینا تے ماں دے قدماں، رزق چاہیے تے پیو دے قدماں، رزق چاہیے تے پیو دے قدماں۔ اے سب جھوٹ سی، ایک کمرشل پیر نے وہ جڑا تویز دے کے تینوں پیسے پہ لیندا ہے، یہ دسو تے تیرا محتاج ہے، تیری محتاجی انہوں نے دور کی کرنا جڑا ہے ہی تیرا محتاج، انہوں نے کاروبار ہے بھی تویز دینا، رب تے رسول دے نام بیچنا انہوں نے کاروبار۔ صحبت چنگے دی اختیار کرو، یاد رکھو، یاد رکھنا یہ گل تہاڈیاں نسلاں نوں سنوار دے گی۔ اور پھر ایک میں گل کر کے میں بیٹھا سا انہاں دناں چ بڑی بادشاہ دے سنے میلا دا سوں تے پابندی ہوئی 10-12 پڑھنا ساتھ میں ہن اس گل تو ذرا غور کرنا یہ گلاں نہ کدی ہو جائے تانوں دسنیاں نہیں کسی تے نہ کسی کہنیاں تے نہ تانوں کدی اس پاسے لاڑا ہے کسی آج بسم اللہ آج گل توفیق صاحب تشریف لائے، ناصر خان تشریف لائے، تے یہ گل ہوں بچے اس ذہن چ رکھ لین، اے واقعے غور نال سن لیں۔ نقیب صاحب، غلام غوث نقیب صاحب، اللہ تھوڑی زندگی کرے، تسی تشریف لائے، تساں رونق بھی بخشیش محفل پاک نوں۔ تے میں وہ دس رہا سا کہ او بسم اللہ بسم اللہ دربار سے بیٹھا تو کوئی لوگ آ کے بہنا شروع ہوئے تھے۔ ایک میں بندے نے دیکھا جنہیں مونے آنے بڑھے ہو چکے ہیں، کی کہتا ہے ایک مونے آنے بڑھے ہو چکے ہیں، تے لگا پھر کدی کدری تے چونکہ کھلا میدان سے ادھوں علی دربار سے بنے آنے سے ہم سنو نہ لگا وہ کدی کدری وہ تھوڑی دیر کے بعد میں آ گیا جس لان تو میں ذرا غور کرنا، اس طرح تو نہیں میں دس سکتا اس میں پر، تو لیکن غور کرنا توفیق صاحب آپ سب تھوڑی دیر بعد میں انہوں نے کیا میں کہا جی فوٹو والی میں کہا ماشاءاللہ ایک ہی لگنا ہے تو سب آپ کا کیا لگتا ہے؟ تو ماڑا پیو ہے کہ میرا باپ ہے کیا تو میں وہ بچے وہ پیو نو کیا بھی تیرا بچہ بھی بہت تابعدار ہے، تیرا بچہ بڑا تابعدار ہے، تو وہ پیو پتہ کی کہتا ہے اینی بڑی گال کڑ کے کہتے کیا نہ تابعدار ہو سی، میں آپ کو اردو میں بتا تو کیسے نہ یہ تابعدار ہوگا، اس نے مجھے دیکھا کہ میں نے اپنے باپ کی خدمت کیسے کی انہیں دیکھا ہے کہ میں اپنے پیو دی خدمت کی نہیں کی تھی۔ اسی طرح ایک واقعہ اور سن لو تے دل دے ہاتھ رکھ رہے ہیں، یہ میں کئی دفعہ بیان کر چکے ہیں، کاش کے گل کسی نے سمجھ جائے، سننا ذرا غور کرنا۔ پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب تے میں اکٹھے نکلے ایک محفل ختم کر کے، یہ اٹک علاقے کی گل ہے، سننا جی۔ پھر میں کہنا ایک دلان تے ہاتھ رکھ لینا، ایک گل کدی برداشت گھٹ ہی ہوئی ہے لوگوں تے تمہیں پتہ ہے جس طرح پیچھے پیچھے لوگ آنا شروع ہو جاتے ہیں، محبت کرتے ہیں جی دعا کرو جی گھر نہیں، کوئی کہتا اولاد نہیں، ایک نحیف آواز آتی کہ پیر صاحب دعا کرو، پھر میں کہنا دل کے ہاتھ رکھ لیں، پیر صاحب دعا کرو میرے بچے مرن، کیا تھا میرے ان اسی دوئے پلٹے
تو دیکھا ایک بندہ تو ایک ہی اصل گل کری اللہ خیر کرے تو وہ دیکھا ایک بڑھا بندہ اکھاں چترو سفید داڑھی تو رو رہا ہے تو میں وہی باں پھڑ لی میں کہوں پتر اللہ خیر کرے کیوں پہ کہنا ہے آئے کہندے جی کہ میں جنہ پتر ایک اور میں کہندے میری گل سن کہ جنہ پتروں دے میں مرن دی دعا پہ کرنا نا وہ میں بڑے منتاں تے مراداں نہ لے سا تیتھے میں فل سٹاپ لا کے گل میں چھڑ کے ایک گل تھانوں کہہ رہی ہیں کہ گریبان چاکو تے یہ غور کرو کیا اسی او اولاد تے نہیں جنہ واسطے ماں پہ مرن دی دعا کرتے نہ ہون دی دعا کرتے جام کے لیے نہیں محبتہ نہ جوان کر کے پھر مرن واسطے آؤ خدا دی قسم میں کئیاں گلاں نہیں سی فقیر دے پتر اس گل تے غور کرنا جڑی گل کہنی پئی جڑی گل سمجھائی ہے انہاں وچوں یہ ہے کہ اگر رزق چاہیے پیو دے قدماں وچ کوئی جھوٹے پیراں وال نہ جاؤ سب جھوٹے شاید شادر و نادر جڑا پیر ہے جے او کو 28 کنال چھوٹی بنا کے نہیں بیٹھا ایتھے اوڈا بڑا پیر ہے جنی وڈی گڈی انہاں بڑا پیر اصل پیر جو ماں تے پیو دی ذات انہاں نال پیار کرو انہاں کول اگر منت مراد منگنی جے تے باوسیلہ انہاں دے خدا دے کے منگو یہ تانوں کچھ لب بھی جائے گا بس ایک گل کر کے پھر میں نے گل ذہن چ آ گئی کہ بچی اکائی تو کہنے لگی پیر صاحب دعا کرو دا میاں جڑا ہے نا 6 سال تو نہیں بدلتا ایسے کر دی گل تو میں منہ پورا کر لیا پھر تھوڑی دیر بعد نا دوسرے پاسے آ کے کہیں گی پیر صاحب تسی ناراض ہو میری گل سنی نہیں کسی کہ 6 سال تو میاں نہیں بدلتا تسی دعا کرو تو میں منہ تو پھر دوسرے پاسے کر لیا آخر کار میں کہ پتر گل ایک گل میں آگئی یہ میں دین بھی سمجھائی تو وہ یہ سب سمجھائی میں دین میں کہ پتر یہ دس تو یہ ماں ہے تو یہ دس تیرے تو زیادہ ہمدرد میں ادا ہو سکنا این کی بھی سر وہ ماں تو بعد کوئی پیر ہو سکتا ہمدرد اور نہیں ہو سکتا چل میرے پتر تو دعا کر میں آمین کہنا لو جی دعا مٹکی نہیں ہونی رب نے کرم کرتا ہوں تو ٹیلی فون آ گیا 6 سال تو بعد گل نہیں جی ماں تے پیو نو من لو بعد اگر پیر نو بھی منو تو پیر نو بھی چاہیے کہ ماں پیو منواوے تو بس ایک گل ذہن چ رکھو تو میں بڑا بلکہ میں زیادہ وقت انہاں دی دیاں گا جو ماہی محمد تو یہ عاشقاں دی گل ایک عاشق سی میں یہ جاننا کہ جدوں بھی بچہ آندا سی محفل چ بڑی ذوق نال گاندا سی جو ماہی محمد تو او مر گئیاں اتر گئیاں جو ماہی محمد تو مرے گئیاں اتر گئیاں تے گئیاں تو میں جہانا تو جڑیاں مرن تو در گئیاں دو میں جہانا تو جڑیاں مرن تو ڈر گئیاں جڑیاں دور گئیاں اس روندیاں بختاں
जरिया दूर रैया उस तो रोदिया बख्तानू जो पहुंची दर उस ते जो पहुंचिया दर उस ते ओ हसदियां घर गई जो पहुंचिया हाँ दर उस ते ओ हसदियां घर गई मगरूर बाजी मगरूर राकिब बाजी औखी इत्थे जित उन्हां दी इत्थे जित उन्हां दी जड़ियां कहंदियां हर गईयां ते जितन जितन इजाज़ पै जाना जितन जितन हर कोई खेदे ते तुम्हारन खेद फकीर ते जितन मुल कोटी नावी ते हारन दा मुल हीरा इत्थे जित ओ नाम दिए इत्थे जैतूना दिए इत्थे जित उन्हां दी जड़ियां कहंदियां हर गईयां जो माही मुहम्मद तो मर गईयां तर गईयां ते गईयां दोवें जहाना तो जड़ियां मरन तो डर गईयां सहसा जोड़ संगत देती थी ते आखिर बिथा पैया जिन्ना दे बिन पले किसी लगदा वो शकना याद ना रैया ते जिन्ना दे बिन पल किसी लगदा ते वो शकना याद ना रैया ओ शकला याद रैया ते तुर गए यार मोहब्बत वाले देखो के ले गए से हाय दिल नहीं लगता यार मोहम्मद ते जाए केड़े पासे दिल दिल
محمد تے جائے کیڑے پاسے تے دیگر گلی تے شاماں پیاں تے لوگ گرانوں آئے. اجاز میں تیری نظر کرا دیگر گلی تے شاماں پیاں تے لوگ گرانوں آئے پر وہ نہیں آئے برت محمد جڑے آپے ہتھی دفنائے ہائے پر نہیں آئے برت محمد تے جڑے آپ ہتھی دفنائے تے لے او یار لے او یار لے او یار آباد رب دے تے میلے چار دناں دے اس دن مبارک تے جس دن پھر ملیں گے ابھی آپ سے بات کر رہے تھے جناب محترم عزت مآب لائق عزت تقریم سید مقدس شاہ کاظمی شاہ صاحب کو، اور آخر میں عارف کھڑی رومی کشمیر میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ کا کلام آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہے تھے کہ اذان ثواب کی محفل ہے، اور اس کے حوالہ سے آپ نے اشعار پڑھے محفل کی کیفیت میں. اور یہ آپ فرماتے ہیں اے دنیا ایک چکی یارو ایک آوے ایک جاوے. اے دنیا ایک چکی یارو ایک آوے ایک جاوے کندی مجال محمد بخشا اتھے پکے ڈیرے لاوے. کندی مجال محمد بخشا اتھے پکے ڈیرے لاوے. اور آپ فرماتے نے جو سردہ پیو مرے سر ننگا ہندا ویر مرن کنڈ خالی ماما باجو کیڑا سجنو کون کرے رکھبانی. یہ محبت کی باتیں ہیں. اور نصیر الدین نصیر فرماتے ہیں نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا جو بخشوانے کو آئے تو بخشوا کے چلے. اور نظر بعالم پاکیزگی پڑے ان پر مسافران لحد اس لیے نہا کے چلے. کیونکہ جانا پیڑے مٹی دے ہیٹ ایک دن پاویں ٹارے تھے رو پاویں چبارے تھے رو ڈبنا مقدر وچ ڈب جانا پاویں کشتی تے پاویں کنارے تھے رو. کیونکہ مٹی ویکھ کے مٹی نو رون لگی جد نال پائی جدائی مٹی رکھ کے مٹی دے تخت اٹھے اتو خوب نوائی دلائی مٹی لے کے مٹی نو ٹڑی جاوے پچھو کرے دہائی مٹی ایتھے مٹی بھی مٹی نو کھان دیئے. اس مٹی نے کنی اڑائی مٹی کیونکہ جانا پینے مٹی دے ایک ایک دن. آپ کی پوری جتنا بھی آپ نے بیان کیا جتنے بھی آپ نے کلام پیش کیے یہی مغز ہے. جانا پینے مٹی دے ایک ایک دن پاویں ٹارے تے رو پاویں چبارے تے رو. ملک الموت جد آوے تھے اس ویلے میری سوچ مدینے وچ گئی ہوئے. ایسا ہو جائے قبلہ شاہ صاحب کی آمد ہے. توفیق احمد توفیق صاحب تشریف فرمائے. معروف ثنا خان میرے بھائی حافظ محمد وسیم بھائی. اور آپ سنیے گا ملک الموت جد آوے تھے اس ویلے میری سوچ مدینے وچ گئی ہوئے.
लेटिया होवा मैं इज्जत दे महल अंदर कोठी खुद ही तकबर दी टई होवे ते कबर ते हशर तू भजदा नहीं तार कलम दे साज दी सही होवे जद मैं मरा ते मेरा ए जी करदा लाश सोने आका दे बूहे ते पई होवे जब हम सभी जाए दुनिया से यही मंजर हो जाए। आगे क्योंकि वक्त मुख्तसर है, किबला शाह साहब ने भी बड़ी ही मुख्तसर हाज़री पेश की है साले सवाब की महफिल में और मैं अब दावत दूंगा हमारी आज की इस महफिल में अजीम सना खान तशरीफ फरमा है जनाब मोहतरम उस्ताद मोहतरम तौफीक अहमद तौफीक नक्शबंदी साहब आप तशरीफ फरमा है जनाब मोहतरम हाफिज मोहम्मद वसीम नक्शबंदी साहब हमारे भाई आप भी तशरीफ फरमा है जनाब किबला हाफिज साहब तशरीफ लाएंगे बारगाह सरवर कुनैन के हुजूर मिदहत के फूल निछावर करेंगे। नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारे रिसालत। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। राना साहब की मोहब्बतें उन्होंने हुक्म दिया तो हम हाजिर हो गए और गुलाम बोस भाई इनकी मोहब्बतें हैं जहाँ पर भी जाते हैं इसी तरह तारुफ कराते हैं। हम तो कुछ भी नहीं है ना कुछ थे ना कुछ है ना कुछ होंगे। तो शाह साहब बैठे हैं अल्लाह ताला इनकी मोहब्बतों को सबको सलामत रखे हम सब का मिल बैठना और बिलखुसूस जिस मकसद के लिए हम आए हैं अल्लाह ताला उनकी बख्शिश का जो है निजात का ज़रिया बन जाए। जो हम पढ़ रहे हैं और पढ़ाई की है अल्लाह ताला करता है। जी यासिर साहब ये बिल्कुल उनके भाई बैठे हैं अल्लाह ताला उनकी काबिल मग़फ़िरत फरमाए और जितने भी इनके ख़ानदान से हमारे और सबके ख़ानदान से अजीज़ और करीब दुनिया फ़ानी से रुखरुख हो चुके तमाम को अल्लाह ताला इसके साले सवाब करे। हम सब के साले सवाब के लिए दुआ करेंगे इंशाल्लाह। मिलकर मुख्तसर टाइम है इंशाल्लाह एक दो कलाम पेश करता हूँ फिर उस्ताद जी पढ़ेंगे फिर इंशाल्लाह सलाम कर देंगे। मिलकर यक ज़ुबान होकर दुरूद पाक पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या हबीब अल्लाह। बेखुद किए देते हैं अंदाज़ इजाबाना बेखुद किए देते हैं अंदाज़ इजाबाना दिल में तुझे रख लो दिल में तुझे रख लो जलवाए जाना दिल में तुझे रख लो। इतना तो करम करना चश्मे करीमाना इतना तो करम करना चश्मे करीमाना जब जान लबों पर हो जब जान लबों पर हो तुम सामने आ जाना जब जान लबों पर हो। साजी यकीन करें जब मैं शेर पढ़ता हूँ ये वाकई अपनी कैफियत याद आ जाती है कि हमने भी एक दिन जाना है रामोस भाई हमने भी जाना अल्लाह करे ऐसा ही हो जाए ऐसा ही हो जाए ऐसा ही हो जाए। इतना तो करम करना चश्मे करीमाना इतना तो करम करना चश्मे करीमाना जब जान
लबों पर हो जब जान लबों पर हो तुम सामने आ जाना जब जान लबों पर हो मैं होश हवास अपने इस बात पे खो बैठा मैं होश हवास अपने इस बात पे खो बैठा हंस गए जो कहा तो मैंने हंस गए जो कहा तुमने आया मेरा दीवाना हंस गए जो कहा तुमने आया मेरा दीवाना जब तुमने मुझे अपना दुनिया में बनाया है जब तुमने मुझे अपना दुनिया में बनाया है महशर में भी कह देना महशर में भी कह देना ये है मेरा दीवाना महशर में भी कह देना जी चाहता है तो में भेजो मैं उन्हें आंखें जी चाहता है तो में भेजो मैं उन्हें आंखें दर्शन का तो दर्शन हो दर्शन हो दर्शन का तो दर्शन हो नजराने का नजराना दर्शन का तो दर्शन हो मार्फत का शेर है शादी पीने को तुम पी लूंगा पर ऐसे जरा सी है पीने को तो पी लूंगा पर ऐसे जरा सी है अजमेर का साकी हो अजमेर का साकी हो बगदाद का मेहमाना अजमेर का साकी हो बेदम मेरी किस्मत में सजदे हो सीधे के बेदम मेरी किस्मत में सजदे हो सीधे के छोटा है ना छोटेगा छोटा है ना छोटेगा संगे डरे जाना छोटा है ना छोटेगा संगे डरे जाना
کوشش کر کے پھر انشاءاللہ اس کو آگے بڑھیں گے. مل کر ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں. صلی اللہ علیہ وسلم. نظر بھی